चंद ख़ास मैं अमाल आपको बताने जा रहा हूँ ये मुश्किल वक़्त में। जब आप पे मुश्किल आ जाए उस वक़्त किए जाने वाले बड़े ख़ास अमाल हैं। ये मुश्किल निकाल देते हैं आपकी, और अल्लाह के फजल से दौलत गैब से मिल जाती है। बाद औक़ात इंसान पैसा वक़्त आता कि उसे पैसों की अशद ज़रूरत होती है, लेकिन पैसे देने वाला कोई नहीं होता। ऐसी सूरत में अगर हमारे ये बताए हुए अमाल आप करेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह ऐसे आपके लिए रास्ते खोलेगा, ऐसे आपकी मदद करेगा कि आपको यकीन ही नहीं आएगा। जितने अमाल हैं नेक नीति से दिए जा रहे हैं, किसी के सामने इनका जिक्र ना करें। शेयर कर सकते हैं वीडियो, लेकिन ये कभी ना बताएं कि जो मुझ पे अल्लाह का फजल हो रहा है, मैंने ये अमल किया है तो मुझे फ़ायदा मिला है। क्योंकि जब आप जानने वालों को बता देते हैं, मिल्क में बताएंगे यहाँ कोई नहीं जानता होगा, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन जब जानने वाले को बताते हैं तो वो इंसान नजरों में आ जाता है और ये अमल असर करना छोड़ देता है। बड़े खास अमाल है, इंशाल्लाह मुश्किल वक़्त आपका टल जाएगा। दौलत गायब से मिले, ये सबसे पहला जो नक्श आपको नजर आ रहा है, इसको ये किया जाता है, इसे नकल करें। नकल करने के बाद इसे बार बार देख के आपने 3 दफा सूरह फातिहा पढ़नी है और दुरूद पाक पढ़ते जाना, खुला पन्ना आंखें बंद करके, और अल्लाह से दिल में दुआ करते जाना कि या अल्लाह पाक मेरा मुश्किल वक़्त टाल दे और मुझ पे अपना फजल कर। जितनी मुझे ज़रूरत है पैसों की, वो मेरी ज़रूरत पूरी कर दे। कहा जाता है सिर्फ 3 दिन का अमल, सिर्फ 3 दिन के अमल से आपकी वो ज़रूरत पूरी हो जाती है। इस तावीज़ को जब अमल मुकम्मल हो जाए तो संभाल के रख लेना चाहिए। दोबारा ज़रूरत हो इसी तावीज़ को लेके आगे चलना। बार बार इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन नया तावीज़ बनाएंगे वो चीज़ नहीं रहती, ये एक दफ़ा ही बनाना होता है। काम हो जाए इसे चाहे अलमारी वगैरह में संभाल के रख लें, कपड़े में बांध के रखना है। खुला रखेंगे तो ये गायब भी हो जाता है, मैं पहले बता दूं, फिर दोबारा नहीं आप बना सकते। ये सारी चीज़ें इसलिए बताई जाती हैं कि बाद लोग अमल करते हैं तो बाद में दोबारा नया बना लिया, एक दफ़ा वक़्त निकल गया तो फिर वो चीज़ ही नहीं होती, फिर हमसे रब्ता किया जाता है कि हमने दोबारा किया, फ़ायदा नहीं मिला। तो ये एक दफ़ा एक ही बनाना होता है, ये ज़िंदगी में एक बनाया जा सकता है। दूसरी बात है, वह वज़ू हालत में करें, तन्हाई में बैठ के अमल को पढ़ें। अमल के दौरान किसी से बातचीत ना की जाए, किसी को अमल के बारे में बताया ना जाए, वरना फिर वो फ़ायदा नहीं मिल पाता। यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पे रख के किया जाए, फिर ही आपको फ़ायदा मिलता है। जिक्र किसी से ना करें और पैसा जो है वो कभी भी गलत कारी पे, हरामकारी पे खर्च ना करें, वरना बेबरकती ऐसी आएगी कि जो लफ्ज़ों में बयान नहीं की जा सकती, कोई अमल असर नहीं करता। फिर यह नक्शे पाक कलमा शरीफ पर कहलाता है, बुरे वक़्त को टालने के लिए होता है। अगर फर्ज करें आप पे बुरा वक़्त चल रहा है, बुरा वक़्त यही है कि माली हालात बदल गए हैं, कारोबार नहीं चल रहा, कारोबार है ही नहीं, नौकरी नहीं है, तो आपने इसे नकल करके अपने पास रख लेना। बेहतर होता है दाएं बालू पे बांधा जाए, मोकलाती तावीज़ है, और कलमा पाक, कलमा तैयबा जो है कसरत से पढ़ा जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये पढ़ते जाना। फिर इसका आप असर देखेंगे। तो हटा तक कि रात को सोते वक्त जब आप सोने लगे तो उस वक्त 3 दफा सूरह नास और 3 दफा सूरह फलक पढ़ के अपने ऊपर फूंक मार के सोएं। जितनी बड़ी से बड़ी मुश्किल होगी, जितना बड़े से बड़ा कर्ज होगा, नौकरी नहीं है या कारोबार नहीं चल रहा, वो सब मामला ठीक हो जाएंगे। आप खुद देखेंगे अपनी आंखों से कि आपके हालात इतनी जल्दी बदलेंगे कि उससे कबल आप हजारों अमल भी कर लेंगे तो वो हालात बदलते आपको दिखाई नहीं देंगे। एक भाई ने हमसे रब्ता किया जो कई अमिलों से रब्ता कर चुका था, तंग दस्ती नहीं जाती थी, पैसा बर्बाद कर चुका था, कारोबार कई किए लेकिन एक भी कारोबार चल ना पाया। परेशानी में हमसे रब्ता किया और उसको यकीन भी नहीं था कि हमसे उनसे फायदा मिल पाएगा। हमने उसे ये नक्श जो आपको नजर आ रहा है ये दिया, तो भाई ने भी यकीनी में बताए हुए अमल पे जरूर उसने वैसे ही किया जैसे हमने बताया था, लेकिन एक यकीन के साथ इंसान करता है, वैसे उसने ना किया। फिर भी जब भाई के हालात बदलने शुरू हुए तो उसे खुद महसूस हुआ कि इन अमाल में कुछ ना कुछ असर जरूर है। भाई ने हमसे रब्ता किया कि मैंने अमल भी यकीनी से किया, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन मुझे ये फायदा मिला कि जो मैंने पिछला कारोबार शुरू किया था
اس کے پیسے پھنسے ہوئے تھے عمل شروع کرنے کے بعد۔ جس پارٹنر کے ساتھ مل کے کاروبار شروع کیا تھا وہ میرے پیسے واپس نہیں کر رہا تھا، وہ آ کے پیسے واپس کر گیا۔ اب میں جو نیا کاروبار میں نے اپنا ذاتی یا علیحدہ کاروبار شروع کیا تھا وہ پیسہ وہاں انویسٹ کیا، اور اللہ کے فضل سے میں اس کاروبار میں برکت پڑتی ہوئی اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں۔ یہ سب برکت میرے رب کی ہوتی ہے، اس کے خزانے پڑے ہوئے ہیں۔ اس سے زیادہ مانگا کریں، وہ اکبر ذات ہے، بڑی ذات ہے، اس سے بڑا مانگیں، اس سے چھوٹا نہ مانگیں۔ میں تو یہی کہوں گا، وہ ذات اتنی عظیم ہے کہ وہ یہ بھی نہیں دیکھتی کہ کوئی مسلمان ہے، کوئی ہندو ہے، کوئی فلاں مذہب سے ہے، وہ سب کو عطا کرتی ہے، وہ کبھی تضاد نہیں کرتی۔ اللہ سب کو عطا کر رہا ہوتا ہے، سب کو کسی کو موقع نہیں سونے دیتا، فیصلے بات کے، لیکن اللہ سب کو دے رہا ہوتا ہے۔ تو جو محبت سے مانگ رہا ہے، جو عاجزی سے مانگ رہا ہے، اسے کیا وہ رب کی ذات اسے عطا نہیں کرے گی، جو پتھر میں بیٹھے ہوئے کیڑے کو عطا کر دیتی ہے، جو سمندر میں مختلف مخلوقات کو عطا کر دیتی ہے جن کے ہم نام بھی نہیں جانتے، ایک ایک کونے میں، ایک ایک جو زمین کی گہرائیوں میں، سمندر کی گہرائیوں میں رزق پہنچا دیتی ہے، وہ آپ تک رزق نہیں پہنچائے گی، وہ لازمن پہنچائے گی۔ صرف اس ذات پہ توکل رکھیں، عمل کریں، عاجزی سے کریں کہ وہی رب میرا مدد کرے گا، آپ کو بھی ضرور رزق ملے گا۔ رزق کسی کا کوئی تنگ نہیں کر سکتا، انسان کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ جادو کرتے ہیں لوگ برحق ہے، لیکن اللہ کی ذات جو ہے وہ ہر چیز پہ قادر ہے، یاد رکھیے گا۔ وہ آپ تو اللہ کے ماننے والے ہیں، جادو کیا چیز ہے؟ یہ والا بڑا خاص عمل ہے میرے سامنے آیا تو میں نے کہا میں آپ کو یہ ضرور دوں۔ اس کو کرنے کا بڑا آسان طریقہ ہوتا ہے۔ جو انسان یہ چاہتا کہ اس پہ جو برا وقت چل رہا ہے وہ جلد سے جلد ٹالے جائے، ٹالنے کا یہ وقت برا ٹالنے کا اور اچھا وقت لانے کا عمل ہے۔ اگر بھی چاہتا ہے کہ اس کے اوپر سے ایک برا وقت ٹال جائے، وہ اس تعویذ کو بنائے اور روزانہ ایک تعویذ چلانا شروع کر دے۔ آگ میں نیت کرے کہ میری فلاں مشکل حل ہو جائے، میرے فلاں مسائل حل ہو جائیں، مالی مسائل ہیں یا دیگر بھی ساتھ ہیں، اور اس کو چلاتا جائے۔ یقین کریں جیسے جیسے یہ تعویذ چلتے جائیں گے ویسے ویسے اس کے معاملات سیدھے پڑتے جائیں گے۔ 7 دن اگر تعویذ انسان تلا لیتا ہے تو اس کو اتنا فرق نظر آتا ہے کہ مالی رستے کھلنے شروع ہو جائیں گے، کاروبار چلنا شروع ہو جائے گا، نوکری نہیں ہے تو نوکریاں ڈھیر لگ جائیں گے، اور اللہ کا فضل ہو جائے گا، قرض ہوگا تو قرض اتر جائے گا، رستے ہی ایسے کھلیں گے۔ تو اس کے بعد بھی عمل کیا جا سکتا ہے جب تک بالکل معاملات ٹھیک نہیں ہو جاتے۔ باقی بعض تعویذوں کی زکوٰۃ ہوتی ہے، اگر آپ کو تو نہیں دے سکتے تو ہم سے اجازت لے لیا کریں، ہم نے زکوٰۃ دی ہوتی ہے۔ اگر خود دینا چاہتے ہیں تو اس چینل پہ ویڈیو بھی موجود ہے، جا کے دیکھ سکتے ہیں۔ ہم سے اجازت لینی ہے، اجازت کا بڑا آسان طریقہ، چینل سبسکرائب کریں، اگر پہلے کیا ہوا ہے تو کافی ہے، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں اور ویڈیو شیئر کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں ایک دفعہ سبسکرائب کر دیں۔